गैस वगैरह इंतजामिया भी इस्तेमाल ना करें। तीसरे नंबर पर बिजली। तो बिजली का मीटर अड़ोस पड़ोस वाले अपने घरों में नहीं ले जा सकते। मस्जिद का मीटर है, मस्जिद का मीटर का मतलब मस्जिद का मीटर, मस्जिद की बिजली। अगर यहाँ तार ये मीटर लगा हुआ है, ये मीटर ऐसे क्या है तार, जब इस मीटर में आ गई, अब इस मीटर से आगे मस्जिद में जाएगी तो ये वक्फ की, इस मीटर में आते वक्फ की बिजली कराएगी। अब इधर से किसी और के घर में नहीं जा सकते। अगर जब वो कह दे कि मैं बिजली का बिल सारा अदा करूं, और इसी तरह पानी कि जब मस्जिद की टैंकी में पानी आ गया या पानी आ गया, इस पानी को अब कोई भी अपने घर में नहीं ले जा सकता। हमारे यहाँ होता है बाल होता है, जिस हमारे घर में तामीरात होती है, मकान बाबत होते हैं, तो वो जो है मोटर चल रही होती है उधर, उसी से पानी से सारा जो है ना वो मुकम्मल घर तामीर कर लेता है। तो इस तरह मस्जिद का पानी घर से घर ले जाने की इजाजत नहीं है। पानी जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ इस्तेमाल होगा, किस काम में इस्तेमाल होगा, किसके लिए इस्तेमाल होगा? मस्जिद के पानी से आप लोग कपड़े नहीं धो सकते, कपड़े धोने की इजाजत नहीं। 3 दिन का मंदी काफिला है या 12 दिन का मंदी काफिला है, मस्जिद के पानी से आप कपड़े नहीं धो सकते। 10 दिन का एहतिकाफ होता है, 10 दिन के एहतिकाफ में मोतकिफ मस्जिद के पानी से कपड़े नहीं धो सकता। वो अपने घर से 5 जोड़े मंगवा ले, 2 दिन के बाद जोड़ा बदलता रहे और कपड़े घर भेज दें। घर से कपड़े धुलवाए, किसी धोबी से कपड़े धुलवाए, कपड़े वाले बाहर से कपड़े धुलवाए। मस्जिद के पानी को सिर्फ इस्तेमाल करना है तो सिर्फ गुस्ल के लिए, वॉशरूम के लिए, या गुस्ल फर्द हो गया उसके लिए। हाँ, अगर गुस्ल फर्द हो गया और निजात लाती है, इतने से पर निजात लगी तो इतना ऐसा धो सकता, पूरा कपड़ा नहीं धो सकता, सिर्फ उतना ऐसा धोएगा जितने हिस्से पर इसका पानी लगा, निजात लगी सिर्फ उतने हिस्से हो गए। और पानी लेके जाने का जो सिस्टम है वो ये कि जहाँ जिस मस्जिद का उर्फ है कि वहाँ से जो है ना कोई एक बोतल भर के ले जाते हैं, तो आके पानी पीने की तो इजाज़त होती है मसाजिद में। अगर कूलर लगा हुआ है तो कोई आके पानी पी रहा है तो कोई अर्ज नहीं, लेकिन भर के ले जाना है तो फिर वहाँ की मार्केट का, वहाँ के शहर का, वहाँ के इलाके का, वहाँ के लोगों का उर्फ देखा जाएगा कि कितना भर के ले जाते हैं। जितना भर के ले जाने की इजाज़त है उतनी ले जाना है, इससे ज़्यादा नहीं। हाँ, अगर लिख के लगा दिया ना कि मस्जिद से पानी भर के बाहर ले जाना मना है, जब ये जुमला लिख दिया तो आप बिल्कुल काटा हुआ है। अब एक घूंट भी मस्जिद से बाहर नहीं ले जा सकते, कोई पानी की बोतल, कोई पानी का गिलास बाहर नहीं ले जा सकते। तो जहाँ जहाँ जैसा हो, बोतल भरने का उर्फ है तो बोतल, बाल्टी भरने का उर्फ है तो जैसा उर्फ होगा उसके मुताबिक फिर आपको फतवा आ जाएगा। अब आप, मैं आपके सामने जितनी बातें कर रहा हूँ ना, ये सब उसूली बातें क्या है, अब आगे फुरुआत है। अब आपके ज़हन में आ रहा होगा अपनी मस्जिद का मसला, अपनी मस्जिद, मेरी मस्जिद में क्यों हो रहा है, मेरी मस्जिद में ये हो रहा है। ये सारे मसलों का हल इस वक्त मैं आपको नहीं देंगे। अब आप अलग अलग डिस्कस करेंगे, हम उसको लिख लेंगे। लिखने के बाद अब हम आपकी उस पर्टिकुलर मस्जिद का फतवा मुफ्ती साहब से लेंगे, मुफ्ती साहब से लेकर आपको तहरीर देंगे, उस तहरीर में जो लिखा होगा आपने उस पर अमल करना। तो इस बात को आपने समझना है, जाकर ऐसा ना कि आप जाते सारे फतवे लगा लो अपनी अपनी मस्जिदों में कि ये भी हराम, ये भी नजायज, ये भी मना, यूँ हो गया। नहीं, ये सारे फतवे आपने नहीं लगाने, उनको कहना यार मैं सुन के आया हूँ, है इसमें कोई मसला, ऐसा करते हैं, इसको लिख लेते हैं, मुफ्ती साहब से मशवरा करते हैं कि इसमें हमें भी कोई रियायत है या नहीं। तो इस तरह बड़ी हिकमत अमली के साथ जी। बाद मसाजिद वाला वाशरूम बने हुए होते हैं और वहाँ के आने मोहल्ला उनकी एक रूटीन होती है कि वो मस्जिद में आकर गुस्ल करते हैं, चाहे गुस्ल कर या चाहे वैसे गुस्ल करने के लिए वो आ गए। और उनसे जब ये बात कही जाती है कि यार ये इस तरह के मामलात हैं, तो वो कहते हैं कि हम सारे मोहल्ले वाले जब बिजली का बिल आता है तो सारे मोहल्ले वाले बिजली का बिल हम मस्जिद का पे कर देते हैं। और बाज़ जगहों पर ये मुकम्मल सूरत यार अपने घर पर उनका सिस्टम ही नहीं है। इसके बारे में हाँ, अगर कदीम एक उर्फ चलता आ रहा है तो वहाँ पर रियायत मिल सकती है, लेकिन वही बात है कि आप उन मसाजिद को नामजद करें और उनको कहें कि यार किसी मुफ्ती साहब से ना अपनी रूटीन बता कर ना फतवा लें।
क्योंकि आपको देखा देखी कोई नई मस्जिद तामीर होगी और वो भी इधर सिस्टम शुरू कर देंगे तो उनको ज़्यादा नहीं मिलेगी। तो हर मस्जिद का अपना अपना उर्फ देखा जाएगा, कोई 100 साल पुरानी है, 50 साल पुरानी है, शुरू से कुएं बने हुए थे, उन्हीं कुओं से सारी दुनिया पानी भरती थी, कुएं बनाए इसी पर्पज के तहत गए। तो ये सारा इसका हिसाब किताब। लेकिन आजकल जैसे मिसाल के तौर पर ये मस्जिद हमारे फैजान मदीना बना है, अब यहीं से बंदा जो है ना वो बाहर अगर नल लगा देता है, बाहर लोग पानी भर के ले जाते हैं, इसकी इजाज़त नहीं मिलेगी। तो गर्मियों में बास लोग दोपहर गुज़र की नमाज पढ़ने के लिए आते हैं अक्सर रमज़ान शरीफ में, तो फिर वो आकर मस्जिद के गुसलखाने में नहा कर फिर आकर उन्होंने नमाज पढ़ी बाहर से बंदे आके, उनका ये अमल करना अगर वो उर्फ है कि इस तरह जो है ना लोग आके मस्जिद में नहा के नमाज पढ़ते हैं, तो फिर इजाज़त बन जाएगी। हाँ, इसमें ये बात देखी जाएगी कि पानी खरीदना तुम्हें पड़ता है। जैसे कराची जैसा शहर है, अब वहाँ पर पानी इतना ज़मीन से आता नहीं, वहाँ आता है वाटर सप्लाई का, वहाँ तो टैंकर मंगवाने पड़ते हैं। वहाँ पर इस तरह गर्मियों में इजाज़त नहीं मिलेगी कि जो मर्जी आता रहे तो नहा के नमाज़ें पढ़ता रहे। उसमें तो ना एक मोतक़िफ़ीन को हमारे फैज़ान मदीना में कितनी प्रॉब्लम हो जाती है। हम ऐलानात करते हैं कोई भी जो है ना कोई भी गुस्ल ना करे, जिसके ऊपर फ़र्ज़ है ना सिर्फ वही करे, ताकि हमारा पानी ख़त्म हो जाता है। हमारे इतने टैंकर आते हैं फैज़ान मदीना में, आलमी मंदी मरकज़ में, तो वहाँ पर भी मना हो। तो जहाँ जहाँ मना हो जाए, जहाँ सराहत हो वहाँ खत्म। मस्जिद में कोई चीज़ ऐसी होती है जैसे कोई सीढ़ी मस्जिद की होती है या कोई डस्टर फैन क्या देखते होते हैं, वो फिर कोई बड़ा पैर पड़ा है, वो कहते हैं थोड़ा सा हमें हाँ, ये सामान इस पर आ रहे हैं मसले के सामान। अच्छा, गैस पानी हो गया, आगे खरीद मस्जिद में खरीदो फरोख्त मना है, क्या है? मना है। कभी खरीदो फरोख्त होती है, देखी है जी, एतकाफ में ज़कात होती है, एहतिकाफ में होती है, कुर्बानी वाले दिनों में होती है। अच्छा, नहीं वो तो क्या बात है, खरीदो फरोख्त में पता कहाँ होती है? ये मस्जिद का गेट है, इसके अंदर जो है ना यहाँ पर ना लोग चादर बिछा कर या स्टॉल लगा कर तस्बीहां, टोपियाँ, खुशबू, किताबें, रिसाले, मिसवाकें ये बेचते नजर आते हैं कि नहीं आते? जुम्मे वाले दिन जलसों में, महफिलों में। अब ऐसे अफराद को मस्जिद के अंदर बस्ता लगाने की इजाज़त नहीं, मस्जिद के बाहर बस्ता लगाएंगे। हदूद मस्जिद के अंदर जो है ना फिनाई मस्जिद में उनको बेचने की इजाज़त। मोतक़िफ़ जो 10 दिन का सुन्नत एतिकाफ में, उसको खरीदारी करने की क्या इजाज़त मिलेगी कि बस्ता यहाँ लगे गेट के साथ, बेचने वाला बाहर खड़ा, खरीदने वाला अंदर, क्योंकि वो तो बाहर निकल नहीं सकता। अब अंदर से खरीदेगा और ये बाहर से बेचेगा, तो यूं उसकी राय मिलेगी। अच्छा, इसका क्या सूरत बनेगी? उसको चाहिए मिसवाक। क्या चाहिए? क्योंकि मिसवाक उसको अंदर जरूरत है। अब वो मिसवाक खरीद सकता है। कितनी मिसवाकें खरीदेगा? एक ही खरीद सकता है। ऐसा ना तो यार बड़ी सस्ती मिसवाक मिल रही है, पूरे साल की मिसवाकें लेंगे, तो पूरे साल की मिसवाकें लेने की इजाज़त नहीं मिलेगी। सिर्फ एक ही मिसवाक जो उसको अंदर जरूरत है उसकी मिलेगी। एक ही खुशबू ले, पूरा डब्बे ही खुशबू का ना ले। हाँ, अगर उसने अंदर बांटनी है खुशबू, किसी को तोहफे में देनी है, तो हो सकता है उसकी कोई रियायत मिल जाए। तो जितनी अंदर हाजत होगी ना, जितनी जिस चीज़ की उसकी है वो रियायत मिलेगी। इसी तरह कारी साहब है, बेटा आपका कहता खत्म हो गया, कल से कुरान पाक नहीं था, अभी आगे से क्या सवाल करें, कहाँ से मिलेगा? अब ऐसा करना 500 रुपये ले आना, मैं आपको कुरान पाक दे दूँ। अब पक्का अगले दिन 500 रुपये ले आया, कारी साहब ने कुरान पाक दे दिया मस्जिद के अंदर। तो ये खरीदो, ये क्या है? कायदा फट गया है, नया कायदा आ रहा है, कुरान पाक नया हुआ है। अब भले 500 रुपये का ही पीछे से मैंने लिया, भले 500 रुपये का लिया, भले मैंने 200 का लिया, 400 का लिया, जितने का भी लिया, मैंने आगे तक देना है बच्चे को और इसे पैसे देने हैं, इसे सौदा किया है, ये सौदा खरीदो फरोख्त का। और ये सारे जितने भी होंगे मस्जिद से बाहर, गेट से बाहर, कोई इमामा, कोई टोपी, कोई तस्बीह, कोई इतर, कोई खुशबू, कोई कुरान पाक कायदा, सब बाहर, सारे रिसाले बाहर बेचते, अंदर बेचने की इजाज़त नहीं। सामान से वकील बनाकर बेचने की फलान चीज़ दे है, इस तरह कह सकते हैं। हाँ, ये कह सकते हैं। कहते यार भाई से चाय ले आना, अब चाय लाने के लिए ये 50 रुपये ले लो, चाय ले लो। तो अब मैंने आपसे सौदा नहीं किया, आप मेरे वकील हैं, अब आप मुझे चाय ला कर दोगे,
مسجد سے متصل جو مدرسہ ہے اس کے شہر میں خارج مسئلہ جیسے جامع کلیئر تو جو جامع موٹر سائیکل کھڑے ہیں وہ خارج جگہ کھڑا ہے خارج ہے نا تو جیسے وہاں یہ متصل مدرسہ ہو تو برآمدے کے اندر سٹال لگے اور اس سے وہ آگے والا حصہ جو جوتے اتارنے والا حصہ ہے اگر وہ مسجد کا حصہ کہلاتا ہے تو وہ فنائی مسجد کہلائے. اب بیچنے والا جو ہے برآمدے میں کھڑا ہوگا, خریدنے والا جو ہے باہر جوتے اتارنے والی جگہ پر کھڑا ہوگا. تو یوں جو ہے نا معتکف لے سکتے ہیں. اور اگر غیر معتکف میں لینا تو دونوں برآمدے میں جائیں, دونوں برآمدے میں کھڑے ہو کے سودا کریں. سامان مسجد کا سامان دریا یہ ٹیبل ہو گیا, اسی طرح یہ سسٹم ہو گیا, اور کیا کیا ہے سندریاں ہو گئی, پنکھے ہو گئے, گھڑی ہو گئی, لائٹیں ہو گئی, کیمرہ ہو گیا, اور فانوس ہو گئے, ترپال ہو گئی, اسی طرح باروں جو جالی ٹوپیاں ہو گئی, ٹوپیاں رکھنے والے جوتے رکھنے والے ریکس ہو گئے, السلام علیکم. دوسرے ہو گئے. تو یہ جتنے بھی یہ سامان ہے نہیں آج مشکل ہے. میں فیضان مدینہ ہوتا ہوں. یہ سامان کہلاتا ہے فیضان مدینہ. فیضان آلات. یہ کیا کہلاتا ہے؟ وہ کم گیا ہے. جو موویبل ہوتا ہے اس کو کہلاتے ہیں آلات. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اور جو اس کے ساتھ پکے ہو جاتے ہیں نا وہ کہلاتے ہیں اجزاء. وہ کیا کہلاتے ہیں؟ مثلا اس کے اندر جو سیمنٹ کے اندر وہ جو سریا ہے, جو اوپر تیارہ ہوتا ہے, جو ٹائلیں لگی ہوئی ہیں, جو اس کے اندر اینٹیں لگی ہوئی ہیں, جو دروازے لگے ہوئے ہیں, جو اس کی تعمیرات کے اندر پکے ہو گئے, تو جو پکی ہو گیا اس کو کہتے ہیں اجزاء. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اجزاء. اجزاء. تو جو اجزاء ہوتے ہیں یہ اگر آپ تبدیل کرنا چاہیں, مثال کے طور پر مسجد صحیح ہوئی, اب اس کے اندر اینٹیں نکلی, سریا نکلا, بالے نکلے, اوپر کیارا نکلے, اوپر گاٹر نکلے. اب آپ اس کی جگہ پر جو ہے یہ پورے کا پورا RCC کرنا چاہتے ہیں. اب ظاہر وہ ساری چیزیں ہمارے کام کی نہیں. اب کیا کریں گے؟ آپ ان کو بیچنے کی آپ کو اجازت مل جائے گی کہ ان کو فروخت کریں, اور فروخت کر کے اس کی قیمت جتنی بھی پیسے بنیں گے عرف کے مطابق وہ سارے تعمیرات میں لگا دیں. تو یہ اجزاء کا حکم ہے. یہ کس کا حکم ہے؟ اجزاء کا حکم. یہ آلات کا حکم نہیں, یہ اجزاء کا حکم. آلات کا حکم کیا ہے؟ جو چیزیں مسجد کسی نے دری دی ہے, کسی نے چٹائی دی ہے, کسی نے AC دے دی ہے, کسی نے پنکھا دے دیا, کسی نے کولر دے دیا, یہ سب دینے والے کے لیے اس وقت تک یہ مسجد کی ملکیت میں رہیں گے جب تک مسجد کو حاجت ہے. جس دن مسجد کو حاجت ختم ہو گئی تو یہ سارے آلات واپس اسی دینے والے کی ملکیت میں لوٹ جائیں گے. اگر وہ نہیں ہے تو اس کے ورثاء کو دیں, اگر وہ بھی زندہ نہیں ہے تو پھر شریف فقیر کو دیا جائے. یا معلوم ہے کہ ڈنڈا پتہ ہی نہیں ہے, اب کس نے پنکھے دیے تھے, کس نے وہ اسپیکر دیا تھا, کس نے مائک دیا تھا, اب کس نے گھڑی دی ہے, پتہ ہی نہیں, معلوم ہی نہیں. تو اس کے لیے آپ کو کیا بنانا پڑے گا؟ ایک رجسٹر بنائیں. کیا بنائیں؟ رجسٹر بنائیں, اور اس رجسٹر کے اندر سارا ریکارڈ رکھیں کہ کس نے پنکھے دیے تھے, کس نے لوٹے دیے تھے, کس نے چٹائی دی تھی, کس نے قالین دیا ہے, کس نے کرسی دی ہے, کس نے اسپیکر دیا ہے. وہ سب کا نام, پتہ, ایڈریس, فون وغیرہ سب کچھ لکھیں, تاکہ کل کلام اگر مثال کے طور پر جیسے یہ قالین ہے, اب یہ قالین کی جگہ پر ایک بندہ باہر امریکہ سے آیا اور آگے کہتا ہے کہ یار بڑی پتلی قالین ڈالی ہے. اب اس نے جو ہے وہ بازار گیا اور جو ہے نا وہ کسی کو بلا کے لے آیا, اس نے جو ہے نا اندر سارا بچھائی کروائی اور اس نے کہا کہ اس کو اتنا موٹا موٹا قالین ڈال دیا. حالانکہ شرعی رہنمائی لینی چاہیے تھی. کیا لینی چاہیے تھی؟ کہ اس مسجد کو کیا قالین کی حاجت تھی؟ یا اتنے خوبصورت قالین, آپ مثال کے طور پر اس کی قالین آپ نے ادھر ڈال دی. اب جس نے پہلے سے یہ قالین ڈلوائی تھی اس کا دل نہیں دکھے گا کہ یار میری قالین اٹھا, میری قالین کا. اب اس قالین کا بنے گا کیا؟
इसको या तो बाहर डाल दोगे आप, वो धूल मिट्टी में चली जाएगी, स्टोर में चली जाएगी, बिल्कुल खराब हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। और फिर जो शुरू में हमने दरिया दी थी, किसी ने दरिया दी थी, आज उन दरियों को हमने पोचा बना दिया। और मसलन फर्श पर पोचा लगता है दरियों को। अब जिस ने दिया है उसका, उस बेचारे का जो है ना वो स्वाब, एक तो वो स्वाब से जाता रहा, दूसरे बंदे ने तो अपने पैसे खर्च कर दिए ना, नया कालीन ला दिया। अच्छा, नया कालीन की हाजत नहीं थी, चले आ गया, आप डाल दिया, आप क्या आज पुराने कालीन में क्या करेंगे? पुराने कालीन का आप उसी पार्टी से बात करनी होगी जिसने ये पुराना कालीन दिया था पहले, तो कहा यार वो नया कालीन आ गया, बिछ गया, बंदा आगे जबरदस्ती बिछा के चला गया, अब हम कालीन पर कालीन तो बिछा नहीं सकते, तो इसके लिए आप हमें इजाजत दे दें, ये कालीन हम किसी और मस्जिद को दे दें। जब तक वो इजाजत नहीं देगा उस वक्त तक अपने तौर पर हम किसी मस्जिद में नहीं दे सकते। मदरसे को भी दे सकते हैं, लेकिन उससे पूछ कर, उससे इजाजत लें और उससे इजाजत लेकर फिर मस्जिद को देना, दूसरी मस्जिद को दे, दूसरे मदरसे को दे, या कहीं भी कोई मुसलमान ले जाए, क्योंकि उसकी मिल्कियत है, उसकी मिल्कियत में वापस चला गया सामान। अब हमारे पास रिकॉर्ड होगा तो होगा ना, हमें तो पता ही नहीं पंखे किसने दिए, लाइटें किसने दिए, घड़ी किसने दी, मालूम नहीं। अगर चंदा किया है, मस्जिद का चंदा है, मस्जिद के नाम पर चंदा दिया है, अब उससे ये चीज़ें खरीदी गई, तो फिर अब इस सूरत हाल में आपको रियायत मिलेगी कि आप इसको फरोख्त करें, दूसरी मस्जिद वालों, मदरसे वालों को फरोख्त करें और उनसे पैसे दें, और वो पैसे लेकर फिर इस मस्जिद के अंदर खर्च करें, यानी उनको फ्री में देने की इजाज़त नहीं मिली। अगर आपने कंबाइन मस्जिद के नाम पर चंदा करके मस्जिद के चंदे से लिए, ऐसी सूरत हाल में इसको आप दूसरी मस्जिद वालों को बेच सकते, मदरसे वालों को बेच सकते। सवाल है जी, असां जहिड़े जी असां मस्जिद मुतवली आहियूं, असां लोग पैसे ॾींदा भई ये मस्जिद लो जी, असांखे उस्ताद की खिदमत घाट होनी है, असां क्या जहिड़े चंदा सब मिलता है वो असां इमाम सां दे सकते हैं? हाँ, दे सकते हैं। मस्जिद की आबादकारी में जब चंदा जमा होता है, उसका सबसे पहला हकदार इमाम है, यानी इमाम से स्टार्ट करेंगे, इमाम, मौज़िन, खादिम, जो उनकी सैलरीज होगी, फिर उसके बाद मस्जिद के रंग रोगन, बत्ती, पानी, चटाई, इन सारे कामों में फिर खर्च होगा। अव्वल उधर से आबाद होगा, क्योंकि उसको जितना आपने इमाम को आबाद किया ना, उसने आपके घर मस्जिद को आबाद कर दिया, तो उसकी ज़रूरियात हमें पूरी कर, मस्जिद के चंदे से पूरी कर सकते। मस्जिद की चीज़ों की इजाज़त ये शुरू में भी दी जा सकती है कि अगर इस्तेमाल के काबिल ना रही तो हम आप इजाज़त दे दें इसको? हाँ, अगर रजिस्टर बना लोगे ना, इसमें आपको ये रियायत मिल जाएगी, क्योंकि रजिस्टर बना लिया आपने, अब रजिस्टर में लिखा हुआ है कि भाई नाम, पता, फोन एड्रेस, उसने पंखे दिए तो पंखे दिए, साल आगे लिखा हुआ है कि इसको इख्तियार है कि इस मस्जिद में इस्तेमाल करें या किसी भी मस्जिद में, या इस मस्जिद की जब तक इस मस्जिद के इस्तेमाल में रखें, तो मस्जिद को आदत नहीं होगी तो आप कहीं भी किसी भी जगह पर इसको दे सकते, उसे जो इख्तियार देंगे उस पर। जी, हमारे हुआ कि नियत करवा दी ना, तो नियत को लिखना है, वरना आज अल्लाह आपको और लंबी उम्र दे, हाँ पता नहीं आपकी सांस कब निकल जाती है, आप साथ वाले को पता ही नहीं कि क्या निकल गई। लिखत में आएगा ना तो वो रिकॉर्ड में आ जाता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा, कि सब मुतवल्ली इंतजामिया सब की नॉलेज में आ जाता है, हमेशा रिकॉर्ड होता है। उसको बेचना, या तो इस मस्जिद में इस्तेमाल में आएंगे तो जो इस्तेमाल में आ सकते इस्तेमाल करें, जो इस्तेमाल में नहीं आ सकते पूरी इमारत में से, वो फिर आप उसी मस्जिद को देना चाहते हैं तो दे नहीं सकते, बेच सकते, उसे उधर से मस्जिद वालों से पैसे लें। अच्छा, अब जो अहम बात मस्जिद के इस्तेमाल से निकलते हैं, पानी का कूलर, जो एयर कूलर है गर्मियों वाला, कहाँ पर है इस वक्त, कहाँ पर है, किधर एयर कूलर लगे हुए हैं, आपके तो लगे हुए हैं, लेकिन मसाजिद के अंदर पोजीशन ये है, आप जैसे माशाल्लाह ये इसको कहते हैं स्टोर, इसको क्या कहते हैं
اب آپ نے یہ پنکھا اسٹور کر دیا. کیا کر دیا؟ اب آپ مجھے یہ بتاؤ کہ ابھی آپ سردیاں ختم ہو رہی ہیں, آپ کے یہ جو کپڑے ہیں, چادریں ہیں, جرسیاں ہیں, کہاں جائیں گے؟ اسٹور ہو جائیں گے. یہ اسٹور میں جائیں گے, پیٹی کے اندر ڈال دیں گے. تو پیٹی کے اندر دھو کے ڈالیں گے یا ایسے ڈال دیں گے؟ دھو کے طے کر کے اچھے انداز میں اس کو رکھیں گے تاکہ اگلی سردیوں میں استعمال میں آ سکے. اسی طرح آپ کی گرمیوں کے کپڑے نکلیں گے مہینے بعد. اب وہ جو مہینے کے بعد نکلیں گے تو آپ نے اسٹور کر کے رکھے تھے, صاف کر کے رکھے تھے, تو اب آپ پہننے شروع کر دیں گے. اور مسجد کا اسٹور کا کیا حال ہے؟ کیا ایسے کبھی مسجد کا اسٹور ہوا ہے کہ مسجد میں مثال مائک استعمال میں نہیں ہے, مسجد میں ایسے ڈال دیں, چٹائیاں استعمال میں نہیں ایسے ڈال دیں. مسجد کا اسٹور ہے بالکل بکھرا پڑا ہے, اس پر ہاتھ مارو نا ایسے کر کے تو ہاتھ ہی کیا ہو جائے گا؟ کالا ہو جائے گا, گرد آلود ہو جائے گا. پاؤں مسجد کے اسٹور میں ہم جوتا پہنے بغیر جا ہی نہیں سکتے, پاؤں نیچے سے جو ہے نا گرد آلود ہو جائے گا. تو بھائی جان جس طرح آپ اپنے گھر میں اسٹور بناتے ہیں, ماشاءاللہ یہ اچھی بات ہے. یہ جس طرح ابھی اس کو اسٹور کر دیا آپ نے, پنکھے آپ اگر اس طرح ہر سال ہوتا رہے نا تو ایک یا دو دن کی قیمت ہوتی ہے. ایک دو دن لگانے میں, ایک دو دن اتارنے میں. لیکن یہ کہ آپ سالہ سال جو ہے نا یہ آپ کو نئے لگے گا. اور اگر آپ نے اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا نا, مکھیاں بیٹھیں گے, پیچھے کریں گے, اور پھر آہستہ آہستہ جو ہے نا یہ بالکل ہی. اسی طرح جو ہے نا مسجد کے اسٹور کے اندر چیزیں جو بکھری پڑی ہیں, ایئر کولر, وہ جو پانی کا کولر تھا, اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ کولر کو آپ اچھے طریقے سے صاف کر دیں. جس دن اس کا استعمال ختم ہوا, آج سے کولر بند. آج کیا کریں گے؟ پھر کولر کو اندر سے صاف کریں, پانی نکالیں, خشک کریں. خشک کرنے کے بعد 500 روپے کی رنگ کی ڈبی لیں, اور رنگ کی ڈبی کر کے نا اندر سارا کولر مکمل طور پر اندر سے برش کے ساتھ رنگ کر دیا. رنگ کرنے کے بعد اس کو سکھانے کے بعد اس کے اوپر اسی طرح کا کوئی کور چڑھانا. کور چڑھانے کے بعد 500 روپے میں آپ کا کولر اگلے سال کے لیے تیار. نیو کولر صحیح سلامت. لیکن ہوا ایسا نہیں. آپ نے اسی طرح پانی چھوڑ دیا, اسی طرح سوراخ میں پانی جا رہا ہے, پانی کھڑا رہا, زنگ لگ گیا, نیچے جو ہے کچرا ہو گیا. اب اگلے سال جب اس کو کھینچ کے باہر نکالیں گے نا تو آتے آتے نا نیچے سے وہ سارا خراب ہو چکا ہے. آپ ڈینٹر پینٹر کو بلاؤ جی, اب اسے پتا کہ اس نے کہ 15,000 روپے لگے گا, کولر سارا بن جائے گا, اس کا سارا پیندا ختم ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, اب سارا صحیح ہونے والا ہے, تو لہٰذا جو ہے نا اس کے اوپر اتنا خرچہ ہے. اب آپ انتظامیہ مشورہ کرے گی یار 15,000 روپے کا کولر ہے تو نیا 20,000 کا آ جاتا ہے, تو ایسا کرتے ہیں نیا ہی لے لیتے ہیں. پھر جب پتہ کرنے کے تو پتہ چلا 25,000 کا کولر ہے. چلو جی 25,000 کا لیا, چلو جتنا جمع ہوا نیا کولر آ گیا. اب پرانا کولر کو گل رہا تھا, سڑ رہا تھا, کباڑیوں کو بلایا کہ بھائی وہ کولر کتنے کا لو گے؟ جی میں 500 روپے. اور جو 500 روپے میں اگلے سال کے لیے کولر تیار ہونا تھا, آج وہ 500 روپے میں رخصت ہو رہا ہے. انتظامیہ یعنی انتظامیہ جو ہے نا, والی صدر, جنرل سیکرٹری, فائنانس سیکرٹری, وہ کون سے سیکرٹری بنائے ہوئے ہم نے, ممبر کمیٹی, یہ سب کا خالی پھول تھوڑی ہے, یہ کی ذمہ داری تھی. علامہ حموی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ وقت کی لکڑی کو گرد اور دیمک لگ گئی, مٹی لا کے, دیمک لا کے لکڑی ختم ہو گئی, خراب ہو گئی. اب یہ جو لکڑی ضائع ہوئی ہے تو اس کا نقصان کون بھرے گا؟ علامہ حموی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انتظامیہ اور وہ خادم صاحب جن کی ڈیوٹی تھی اور وہ پیسے لیتے تھے صفائی کرنے کا, وہ اس وقف کی لکڑی کے پیسے اپنی جیب سے ڈالیں گے اور نئی لکڑی لے کر آئیں گے. اب انتظامیہ پر لازم ہے کہ جو انہوں نے 500 روپے کا کولر بیچا ہے نا, اصل یہ کولر کتنے کا تھا؟ 10,000 کا یا 15,000 کا, اتنے پیسے اپنی جیب سے مسجد کے چندے میں ڈالیں بطور تاوان, کیونکہ ان کی وجہ سے نقصان ہوا نا. انہوں نے 500 روپے کا رنگ کرنا تھا, انہوں نے 500 روپے کا رنگ نہیں کیا, کولر 15,000 والا کولر 500 روپے میں چلا گیا.
तो अब इनके ऊपर लाजिम है कि ये अपनी जेबों से और चंदा जमाने का करते थे जो हमारा जो या लोगों को बताया कि आपसे गलती हो गई, हमसे खता हो गई, हमने कूलर से माला धोई नहीं, कूलर हो गया ज़ाया, अब हमारे ऊपर 15,000 का तावान है, आप हमारे साथ मदद करें। क्या ऐसा प्लान करेगा इंतजामिया वाला? कभी भी नहीं करेंगे। तो लिहाजा आफियत इसी में है, अगर इंतजामिया में रहना है ना तो फिर काम करना। अच्छा, वुज़ू खाने में क्या हाल है? नल टपक रहा है, उसमें मिसवाक लगी, ऊपर ईंट रखी, इस तरह दरवाजे की कुंडी, उसमें मिसवाक। अच्छा, कुंडी भी नहीं है, मिसवाक भी नहीं है, आप क्या करेंगे? तो धागा लगाओगे ना, कील के साथ लगाओगे, नीचे से सारा खाजा बिल्कुल जंग लग के खत्म हो चुका है, उसके सामने ना ईंट रखी हुई, ईंट के साथ बंद किया हो। अच्छा, अगर ईंट भी नहीं है तो आवाज रखो, आवाज रखो, इस वॉशरूम कैसे करेंगे? अच्छा, वॉशरूम इतना तान के बंदा बैठे ना फंस ही जाए, इतने छोटे छोटे बाथरूम हमने बनाए हुए। अच्छा, बाहर बाथरूम अंदर दाखिल हो तो बड़े खुले, बड़ा मजा आएगा बाथरूम में, लेकिन जैसे ही अंदर दाब के देखो सीट, अब सीट जो है ना बिल्कुल इधर, अब बंदा ऐसे बैठे तो कैसे बैठेगा? सीट ही बिल्कुल जो है दीवार के साथ, उस खुले बाथरूम में हम करेगा क्या? अच्छा, सीट भी छोटी सी, वो छोटी सी सीट पर बाकी कैसे अमल करेंगे? और यही हाल हमारे घरों का भी है, हमारे घर की सीटें भी छोटी, हम पैसे बचाने के चक्कर में ना सीटें छोटी छोटी लगा, 1000 रुपये वाली 900 रुपये वाली सीट मिलती है वो लगा लेते, आप थोड़ा 1800 वाली ले लेते, 1500 वाली ले लेते, थोड़ा जम्बू साइज ले लेते, उसमें बच्चा भी बैठ जाता है, बड़ा भी बैठ जाता है। लेकिन आप छोटी वाली सीट लेंगे तो वो तो बच्चों वाली सीट थी, तो आप सारे बड़े उसी में बैठ गए। और फिर सुन्नत ये है कि बंदा थोड़ा सा ऐसे करके बैठे ताकि इजाफत खुल करो, लेकिन आप सुन्नत वाला कैसे बैठेगा? आगे तो दीवार है। अच्छा, फिर सबसे बड़ी अजीबोगरीब बात ये वो आप देखें, ये जो है ना किबला है, 90 क्या है? 90 का दाम, ये है 45 का दाम, ये है 45 का दाम। इस वक्त हमारे घर के बाथरूम और हमारी मस्जिद के बाथरूम ज्यादातर मैं जो देख कर आया 45 के दाम। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि बाज प्लाट तो ये है चौरस प्लाट है ना, तो जिसका किबला दरमियान में है, तो उसने अपना बाथरूम ऐसे बनाया हुआ है, तो ये तो सही हो गया, ये 90 के दाविये पर ही है, इधर भी 90 इधर भी 90। जब बाज प्लाट ऐसे नहीं है, बाज प्लाट ऐसे है, समझे कि बाज प्लाट ऐसे है। अब ये प्लाट चौरस है, अब ये है इसका 90 का दाविया, और ये है इसका 45 का दाविया, ये है इसका 45 का दाविया। अब जिसने भी बाथरूम बनाना ना वो मिस्त्री है, उसने दीवार का हिसाब रखना, उसने ना ये दीवार का हिसाब रखना। अब दीवार के हिसाब से अगर वो बाथरूम बनाता है तो उसने 45 के दाविये पे बाथरूम बनाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ, ये किबला हो गया, ठीक है, अब ये हो गया 45 का दाविया। अब एक बंदा यूं करके पेशाब कर रहा है, अब बिल्कुल 45 के दाविये पर बैठा हुआ, अब थोड़ा सा उसका थक गया ना या ऐसे आगे ऐसे बैठ गया, अब हो गया 44 के दाविये पर। अब जब 44 के दाविये पर हुआ ना तो वो गुनाहगार होगा कि 44 के दाविये पर बैठेगा तो किबले की तरफ मुंह हो गया उसका। तो ये है 45 का दाविया, ये 45 का दाविया, और अगर वो ऐसे बैठेगा तो ये हो जाएगा 44 का दाविया, थोड़ा सा इधर हो जाएगा तो 44 के दाविया। और उसको बैठना कहा था, ऐसे बैठता 46 के दाविये पर। उसको बैठना जो है ना ऐसे बैठा हुआ ना, ये बैठा हुआ,
اس کو بیٹھنا تھا ایسے, یہ 46 کا زاویہ ہے اور وہ بیٹھ گیا 44 کے زاویے پر. 44 کے زاویے پر بیٹھے گا تو گناہگار ہوگا, 46 کے زاویے پر بیٹھے گا تو صحیح ہو جائے گا. اور ہونا یہ بالکل 90 کے زاویے پر تھا. اور یہ ہمارے گھر کا حال ہے, گھر کا بھی, اور یہی حال ہمارے مساجد میں. اب یہاں کے واش روم میں تو سیدھے سیدھے کیونکہ یہ پلاٹ کی جس ڈائریکشن پر بنے ہوئے تمہیں استنجا خانے صحیح ہے جی 90 کے زاویے پر. اب اس کا حل کیا ہے؟ جو 44 کے زاویے پر ہے یا 45 کے زاویے پر ہے, وہاں جا کر ہم باہر نا لکھ کے لگا دیں تختی کہ یہ ہمارے باتھ روم 45 کے زاویے پر ہیں, تو جس نے بیٹھنا ہے 46 کے زاویے پر بیٹھے, تاکہ آپ گناہ سے بچ جاؤ. یہ یا تو اعلان کرنا پڑے گا RTC میں وہاں پہ, بھائی آپ سارے نمازی ہو میرے, میں آپ بتاتا ہوں کہ ہمارے باتھ روم ہو گیا غلط. اب نئے بنانے کے لیے پہلے کرنے پڑیں گے, توڑنے پڑیں گے. تو جس نے بنوائے تھے وہ اپنی جیب سے توڑوا کر بنوائے, کیونکہ ظاہر ہے غلطی تو اس کی تھی نا, اس نے علم سیکھا کوئی نہیں اور اس نے غلط بنوا دی. اب اس کے اوپر لازم ہے کہ توڑ کر اپنی جیب سے نئے بنوائے. اب وہ کہے گا میرے پاس پیسے کو نہیں. اچھا پیسے کو نہیں تو پھر ہر نماز میں اعلان کیا کرو گے سارے 46 کے زاویے پر بیٹھے, اعلان کرنا پڑے گا. اور تو حل کوئی نہیں کرتی, لوگوں کو تو بتانا ہی ہے نا. اور اپنے گھر کا کیا کریں گے؟ گھر کے تو خود ہی ذمہ دار, بیبیاں تو بچوں کو پتہ کو نہیں, سارے جو ہے قبلے کی طرف منہ کر کے یا رک کر کے یا پیٹ کر کے بیٹھے ہوئے. اچھا پھر WC واش روم کے استنجا خانوں میں کتنی اسمیل آتی ہے؟ ناک میں جاتی ہے, آنکھوں میں چبھتی ہے, دماغ میں جاتی ہے, حال بے حال ہو جاتا ہے. اتنے گندے باتھ روم بنائے ہوئے ہیں. اچھا اوپر سے پھر ادھر سے باتھ روم گندے, اور اوپر سے جب لوٹا جو ہے نا وہ لوٹا ہی ہے, اور جیسے پانی کھولو نا تو سارا نیچے سے بہ جاتا ہے, تو پیچھے بچتا ہی کوئی نہیں کہ واش روم کیسے کرے. اس کے لیے جو ہے نا ایک تو لوٹے صحیح کروائیں, لوٹے لیک ہیں ان کی لیکن بند کریں, نئے لوٹے لا کر کے 150 روپے کی ٹوٹی ملتی ہے, پانی ٹپک رہا ہے, ضائع ہو رہا ہے. اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہے آپ نے. ان ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہوگا. لوٹے صحیح کروانے ہوں گے, دروازے صحیح کروانے ہوں گے. 500 روپیہ اگر ہم ہر مہینے خرچ کرنا ہے, 500 روپے کی رنگ کی ڈبی لیں, اس مرتبہ یہ دروازہ رنگ کر دیں, اگلے مہینے 500 روپے کی ڈبی لی, دوسرا دروازہ رنگ کر دیں, اگلے مہینے 500 کی ڈبی لی, دوسرا دروازہ رنگ کر دیں. ہو سکتا ہے 500 کی ڈبی میں 2 دروازے رنگ ہو جائیں, 8-10 دروازے ہو جائیں گے. سال میں اگر آپ کے 1000 2000 3000 خرچ ہو جائے گا, آپ کے نہ تو نیچے سے خراب ہوں گے. کنڈیاں بھی صحیح کروانی ہے تو 50 روپے کی کنڈی آئے گی. نال ٹھیک کروانا 100-150 کا نال آئے گا. وہ باتھ روم کے اندر جو اتنی سخت اسمیل آتی ہے, وہ گندم کا تیزاب, نمک کا تیزاب ملتا ہے, کیمیکلز ملتے ہیں, وہ اگر تھوڑا تھوڑا بڑھا دیا جائے میل کچل ختم ہو جائے گی, صفائی ہو جائے گی. تو یہ صفائی ستھرائی رکھنا, یہ لوٹے صحیح کروانا, ٹوٹیاں صحیح کروانا, یہ سب انتظامیہ کی ذمہ داری ہے. اور اگر انتظامیہ نہیں کرواتی تو سارے مسلمانوں کی ذمہ داری. جو بھی نماز پڑھتے ہیں دیکھ تو رہے نا, آتے جاتے دیکھ تو رہے نا, تو مہینہ ہو گیا ابھی تک جو ہے نا وہ اس کا پانی ٹپک رہا ہے. تو بھائی ٹھیک ہے, میرا فرض بنتا ہے کہ میں پانی کو صحیح کروا دوں. تو یہ کام کون کرائے گا؟ آپ ہی کروائیں گے جو بھی آپ کو کام جو ہے نا نظر آ جائے نا کہ یار یہ تھوڑا کام جو ہے نا تشویش والا ہے, کیا کریں گے آپ؟ ایک سوال انشاءاللہ میں درست کرواؤں گا. میرے 100-200 خرچ ہو جائیں گے. کسی چل میرے پاس پیسے نہیں ہیں, میرے پاس زبان تو ہے نا بھائی جان, ترغیب دلا کے اسے پیسے لیں گے, یار جواب ملے گا, میں 100 روپے کی ٹوٹی لے آؤں گا, آپ کو جواب ملے گا, لا کے لگا دیتا ہوں. اسے پیسے لیں جا کے ٹوٹی لگا دیتا ہوں. بھائی ایک سوال ہے, ہاں جی, مسجد کا فنڈ آتا ہے نا, مسجد مطلب ہر کوئی دیتا ہے, اس فنڈ سے مسجد کے لیٹرین کی جو ہوتی ہیں اس کو کام کروا سکتے ہیں؟ ہاں کروا سکتے. یہ سارے مسجد کا جتنا چلتا ہے یہ سارا اسی کام کے لیے تو ہے. ٹھیک ہے. مسجد کی صفائی ستھرائی, مسجد کے رنگ روغن, تعمیرات, امام کی تنخواہ, خادم کی تنخواہ, لوٹا بتی چٹائی, یہ سارے اسی کاموں کے لیے پیسے لیتے ہیں. ٹھیک. کروانے کو ہماری مسجد ہے بازار میں, ہاں جی, اور بازار والے لوگ نا واش روم استعمال کرتے ہیں سارا دن, وہ استعمال کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے؟ اب بازاروں میں اگر واش روم استعمال کرتے ہیں, جو مسجد ہے نا بازار میں, اور بازار والے لوگ چندہ بھی دیتے ہیں, مسجد کا دروازہ کھلا رکھنا پڑتا ہے,
وہ لوگ کہتے ہیں بھی ہمیں بھی ضرور ہے تو وہاں استعمال کرنے ہاں کی بھی اجازت ضرورت ہے بھی استعمال کرنا جی نہیں جی جاتے ہیں۔ مشکل ہوتی ہے ان کے لیے نا بہت زیادہ. لیکن پھر بھی آپ اپنی مسجد کے سارے معاملات کو لکھ لیں اور اس کو مفتی صاحب سے فتویٰ لیں. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. جی اب آخری سوال اس کے بعد پھر ہم دعا کرتے ہیں. ٹائم کتنے بجے اثر روٹی بھی کھانی نا. مسجد میں دنیاوی گفتگو کے حوالے سے سخت بیٹھے یہ دنیاوی گفتگو چاہتے ہیں کہ امام بھی آئے تو بات کرانی ہے. دنیاوی گفتگو کا کرائٹیریا کیا ہے؟ کسی سے حال چال پوچھنا یہ بھی دنیاوی گفتگو میں آئے گا؟ اس کا کیا اس کی سراؤنڈنگ کیا لگائی ہے؟ کہاں پہ دنیاوی گفتگو؟ کہاں سے لیے چادر؟ تو بڑی سونی چادر ہے. کتنے کی آئی تھی؟ یہ اس طرح کی جو باتیں کرتے ہیں نا یہ ساری دنیا کی باتیں فضول باتیں. آپ نے اینک کہاں سے لی تھی؟ آپ کی داڑھی پر تیل نہیں لگایا آپ نے؟ تو یوں کر کے نا ہم دنیا جہان کے جو ہمارے ذہن میں ایسے فضول سوالات آ رہے ہوتے ہیں نا ایک دوسرے لگے ہوتے ہیں. ہم اگر کسی سے حال حوال پوچھنا کے بعد وہ چھینک رہا ہے تو اللہ آپ کی شفا دے کیسی ہے یہ کوئی عرض نہیں. اتنا تھا حال حوال پوچھنے میں کوئی عرض نہیں. یعنی ایسا جس پر آپ کو جو سمجھے کہ جس پر آپ کو ثواب ملے گا نا وہ آپ وہ بات کر سکتے ہیں. حال پوچھنے پہ ثواب ملے گا تو ثواب کی نیت سے بات کریں گے تو ثواب ملے گا. چارجر لگا سکتے ہیں مسجد میں؟ مسجد میں چارجر استعمال نہیں کرتا. میں نے آج تک مسجد میں مدنی قافلوں میں 1994 سے سفر کر رہا ہوں. میں نے آج تک مسجد میں موبائل چارج نہیں کیا. ہم نیت کر لیں گے چل نہیں کریں گے. میرا موبائل آف ہو جاتا ہے. اگر کوئی آس پاس میں کوئی دوست میں کوئی دکاندار کوئی محبت والا نہیں ملا نا میرا موبائل اگر آف ہو گیا تو آف ہی. میں نے کبھی موبائل چارج کیے کسی مدرسے مجھے ملے گا صحیح چارجنگ کا سسٹم تو میں چارج کروں گا ورنہ کسی مسجد میں قافلے والے آ جائیں ان کے لیے مطلب ہے مدرسے والی جگہ ان کو دیں یا مسجد کے حال میں کافی استعمال کرتے ہیں بجلی استعمال کر لیتے ہیں جو قافلے مسجد کے والے حال میں رہیں اعتکاف کی حالت میں رہیں. جی اگر مسجد کے ساتھ متصل کمرہ بھی ہے تو عرف کے مطابق ان کو رہنے کی تھوڑی بہت اجازت مل جاتی ہے. آپ کافی غریب ہوتے ہیں وہ اپنا نہیں استعمال کر سکتے مطلب لیکن وہ وہاں پر مدرسے کے کمرے استعمال کر رہے ہیں نا جی جی تو وہاں کی گیس استعمال نہیں کرنی وہاں کے جو نا کوئی برتن استعمال نہیں کرنے اچھا وہاں کے چولہے استعمال نہیں کرنے. اپنا کھانے پینے کا سسٹم سارا وہیں سے. اور اعتکاف والوں کے لیے جو چائے بنتی ہے وہ اعتکاف والوں کی چائے نہیں بن سکتی وہاں پر. وہاں کا کھانا نہیں بن سکتا. بس جا کے سونا ہے بستر بچھا دے چلو سو باقی رہ گیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر آج اپنے احکام مسجد کورس کیا اسے یاد رکھیں اس پر عمل کرنے سے تک پہنچانے کی کوشش کریں.